एक बूढ़े अफसर ने अपने साथ खड़े ऑफिसर के कान में कहा, पार्ट 1, पार्ट 2 बच्चा है, उसे हम पाल लेंगे। इतिहासकार और उस वक्त के वाक़या निगार ये नहीं बता सकते कि सलाउद्दीन अयूबी ने उन लोगों की नज़रें भांप ली थी या नहीं। वो इस्तकबाल करने वाले इस हुजूम में बच्चा लग रहे थे। अलबत्ता जब वो नाजी के सामने मुसाफे के लिए रुके तो अयूबी के चेहरे पर तब्दीली सी आ गई थी। वो नाजी से हाथ मिलाना चाहते थे, लेकिन नाजी जो उनके बाप की उम्र का था, सबसे पहले दरबारी खुशामदीदों की तरह झुका, फिर अयूबी से लिपट गया और अयूबी को बाहों में ले लिया। उसने अयूबी की पेशानी चूम कर कहा, मेरे खून का आखिरी कतरा भी तुम्हारी जान की हिफाजत के लिए बहेगा। तुम मेरे जंगी और शारकों की अमानत हो। मेरी जान अजमत इस्लाम से ज़्यादा कीमती नहीं। सलाउद्दीन अयूबी ने नाजी का हाथ चूम कर कहा, मोहतरम, अपने खून का एक एक कतरा संभाल कर रखिए। सलेबी सियाह घटाओं की तरह छाए हुए हैं। नाजी जवाब में सिर्फ मुस्कुराया, जैसे सलाउद्दीन अयूबी ने कोई लतीफ़ा सुनाया हो। सलाउद्दीन अयूबी इस तजुर्बेकार सालार की मुस्कुराहट को लगभग समझ न सके। नाजी फातमी खिलाफत का सालार था। वो मिस्र में बॉडीगार्ड्स का कमांड इन चीफ था, जिसकी नफरी 50,000 थी और सारी की सारी नफरी सूडानी थी। ये फ़ौज उस दौर के जदीद हथियारों से तैयार थी और ये फ़ौज नाजी का हथियार बन गई थी, जिसके ज़ोर पर वो बेताज बादशाह बन बैठा था। वो साजिश और मफाद परस्ती का दौर था। इस्लामी दुनिया के मरकज़ ख़त्म होने को थे। सलेबियों की निहायत दिलकश साजिशें शुरू हो चुकी थी। ज़र परस्ती और ताइश का दौर था। जिसके पास ज़रा सी भी ताकत थी, उसे वो अपने इक़्तिदार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और दौलत समेटने के लिए इस्तेमाल करता था। सूडानी बॉडीगार्ड्स फ़ौज का कमांडर नाजी मिस्र में हुक्मरानों और दीगर सरबराहों के लिए दहशत बना हुआ था। खुदा ने उसे साजिश साज दिमाग दिया था। उसे उस दौर का बादशाह साज कहा जाता था। बनाने और बिगाड़ने में खुसूसी महारत रखता था। उसने सलाउद्दीन अयूबी को देखा तो उसके चेहरे पर बिल्कुल इसी तरह मुस्कुराहट आ गई, जिस तरह कमज़ोर भेड़ को देखकर भेड़िए के दांत निकल आते हैं। सलाउद्दीन अयूबी इस जहर कुंद को न समझ सके। उनके लिए सबसे पहला ज़्यादा अहम आदमी नाजी ही था, क्योंकि वो 50,000 बॉडीगार्ड्स का कमांडर था और सलाउद्दीन अयूबी को उस फ़ौज की ज़रूरत थी। सलाउद्दीन अयूबी से कहा गया कि हुजूर बड़े लंबे सफ़र से तशरीफ़ लाए हैं, पहले आराम कर ले। तो उन्होंने कहा, मेरे सर पर दस्तार रख दी गई है, मैं उसके काबिल न था। इस दस्तार ने मेरा आराम व नींद ख़त्म कर दी है। क्या आप हजरात मुझे उस छत के नीचे नहीं ले चलेंगे जहां फ़राइज़ मेरा इंतज़ार कर रहे हैं? क्या हुजूर काम से पहले ताम पसंद नहीं फरमाएंगे? साथ खड़े नायब ने पूछा। सलाउद्दीन अयूबी ने कुछ सोचा और उनके साथ चल पड़े। लंबे तगड़े 2 बॉडीगार्ड्स उस इमारत के सामने खड़े थे, जिसमें खाने का इंतज़ाम किया गया था। सलाउद्दीन अयूबी ने उन बॉडीगार्ड्स को और उनके तलवारों को देखा तो उनके चेहरे पर रौनक आ गई, मगर ये रौनक दरवाजे में कदम रखते ही गायब हो गई। वहाँ 4 नौजवान लड़कियाँ, जिनके बिखरे हुए रेशमी बालों में कुदरत का हुस्न समाया हुआ था, हाथों में फूलों की पत्तियों से भरे हुए खुशनुमा टोकरियाँ उठाए खड़ी थी। उन्होंने सलाउद्दीन अयूबी के रास्ते में पत्तियाँ बिखेरना शुरू कर दी और उसके साथ वफ़ की थाली पर शहनाइयों का नगमा उभारा। सलाउद्दीन अयूबी ने रास्तों में फूलों की पत्तियाँ देखकर कदम पीछे कर लिए। नाजी और उसका नायब उसके दाएं बाएं थे। वो दोनों झुक गए और उन्हें आगे चलने की दावत दी। ये वो रिवाज था जिसे हिंदुस्तान में मुग़ल बादशाहों ने शुरू किया था। सलाउद्दीन अयूबी फूलों की पत्तियाँ मसलने नहीं आए थे। सलाउद्दीन अयूबी ने ऐसी मुस्कुराहट से कहा जो उन लोगों ने पहले कम ही किसी के होठों पर देखी थी। हम हुजूर के रास्ते में आसमान से तारे भी नोच कर बिछा सकते हैं। नाजी ने कहा, अगर मेरी राह में कुछ बिछाना चाहते हो तो वो एक ही चीज़ है जो मेरे दिल को भाती है। सलाउद्दीन अयूबी ने कहा, आप हुक्म दे। नायब ने कहा, वो कौन सी चीज़ है जो हुजूर के दिल को बहलाती है? सलेबियों की लाशें। सलाउद्दीन अयूबी ने मुस्कुरा कर कहा, मगर फ़ौरन ही उनकी मुस्कुराहट गायब हो गई।
ان کی آنکھوں سے شعلے نکلنے لگے۔ انہوں نے دھیمی آواز میں، جس میں قہر اور عتاب چھایا ہوا تھا، کہا، مسلمانوں کی زندگی پھولوں کی سیز نہیں، جانتے نہیں ہو صلیبی سلطنت اسلامیہ کو چوہے کی طرح کھا رہے ہیں؟ جانتے ہو کہ وہ کیوں کامیاب ہو رہے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ہم نے پھولوں کی پتیوں پر چلنا شروع کر دیا۔ ہم نے اپنی بچیوں کو ننگا کر کے ان کی عزت رون ڈالی ہے۔ میری نظریں فلسطین پر لگی ہے۔ تم میری راہ میں پھول بچھا کر مصر سے بھی اسلام کا پرچم اتروا دینا چاہتے ہو؟ انہوں نے سب کو ایک نظر دیکھا اور دبدبے سے کہا، اٹھا لو پھول میرے راستے سے۔ میں نے ان پر قدم رکھا تو میری روح کانٹوں سے چھلنی ہو جائے گی۔ ہٹا دو لڑکیاں میرے راستے سے، کہیں ایسا نہ ہو میری تلوار ان کے اتنے دلکش سنہرے بالوں میں الجھ کر بیکار ہو جائے۔ حضور کا حکم سر آنکھوں پر، مجھے حضور نہ کہو۔ صلاح الدین ایوبی نے بولنے والے کو یوں ڈانٹا جیسے تلوار سے کسی دشمن کی گردن کاٹ دی ہو۔ انہوں نے کہا، حضور وہ تھے جن کا تم کلمہ پڑھتے ہو اور جن کا میں غلام بے دام ہوں۔ میری جان فدا ہو ان حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر، جن کے مقدس پیغام کو میں نے سینے پر کھود رکھا ہے۔ میں یہی پیغام لے کر مصر میں آیا ہوں۔ صلیبی مجھ سے یہ پیغام چھین کر بحر روم میں ڈبو دینا چاہتے ہیں، شراب میں غرق کر دینا چاہتے ہیں۔ میں بادشاہ بن کر نہیں آیا۔ لڑکیاں کسی کے اشارے پر پھول کی پتیاں سمیٹ کر وہاں سے ہٹ گئی تھی۔ صلاح الدین ایوبی تیزی سے دروازے کے اندر چلے گئے۔ ایک وسیع کمرہ تھا۔ اس میں ایک لمبی میز رکھی تھی جس پر رنگ برنگے پھول بکھرے ہوئے تھے اور ان کے درمیان روسٹ کیے ہوئے بکروں کے بڑے بڑے ٹکڑے، سلیم، مرغ اور جانے کیسے کیسے کھانے سجے ہوئے تھے۔ صلاح الدین ایوبی رک گئے اور اپنے نائب سے پوچھا، کیا مصر کا ہر ایک باشندہ اسی قسم کا کھانا کھاتا ہے؟ نہیں حضور، نائب نے جواب دیا، غریب لوگ تو ایسے کھانے کے خواب بھی نہیں دیکھ سکتے۔ تم سب کس قوم کے فرید ہو؟ صلاح الدین ایوبی نے پوچھا، کیا ان لوگوں کی قوم الگ ہے جو ایسے کھانے کے خواب بھی نہیں دیکھ سکتے؟ کسی طرف سے جواب نہ پا کر انہوں نے کہا، اس جگہ جس قدر ملزم اور یہاں پر جتنے سپاہی ڈیوٹی پر ہے ان سب کو اندر بلاؤ، یہ کھانا انہیں کھلا دو۔ انہوں نے لپک کر ایک روٹی اٹھائی، اس پر 2-3 بوٹیاں رکھی اور کھڑے کھڑے کھانے لگے۔ نہایت تیزی سے پوری روٹی کھا کر پانی پیا اور باڈی گارڈ کے کمانڈر نازی کو ساتھ لے کر اس کمرے میں چلے گئے جو وائس رائے کا دفتر تھا۔ 2 گھنٹے بعد نازی باہر نکلا، دوڑ کر اپنے گھوڑے پر سوار ہوا، ایڑ لگائی اور نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ رات نازی کے خاص کمرے میں اس کے 2 کمانڈر جو اس کے صلاحکار اور ہمراز تھے اس کے پاس بیٹھے شراب پی رہے تھے۔ نازی نے کہا، جوانی کا جوش ہے، تھوڑے دنوں میں ٹھنڈا کر دوں گا۔ کم وقت جو بھی بات کرتا ہے کہتا ہے، رب کعبہ کی قسم، صلیبیوں کو سلطنت اسلامیہ سے باہر نکال کر دم لوں گا۔ ایک کمانڈر نے تنزیہ کہا، صلاح الدین ایوبی اتنا بھی نہیں جانتا کہ سلطنت اسلامیہ کا دم نکل چکا ہے، اب سوڈانی حکومت کریں گے۔ کیا آپ نے اسے بتایا نہیں کہ یہ 50,000 کا لشکر سوڈانی ہے؟ دوسرے کمانڈر نے نازی سے پوچھا، اور یہ لشکر جسے وہ اپنی فوج سمجھتا ہے صلیبیوں کے خلاف نہیں لڑے گی؟ تمہارا دماغ ٹھکانے ہے ادروش؟ نازی نے کہا، میں اسے یہ یقین دلا آیا ہوں، یہ 50,000 سوڈانی شیر اس کے اشارے پر صلیبیوں کے پرخچے اڑا دیں گے۔ لیکن نازی چپ ہو کر سوچ میں ڈوب گیا۔ لیکن کیا؟ اس نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں مصر کے باشندوں کی ایک فوج تیار کروں۔ نازی نے کہا کہ ایک ہی ملک کی فوج مناسب نہیں ہوتی، وہ مصر کے لوگوں کو بھرتی کر کے ہماری فوج میں شامل کرنا چاہتا ہے۔ تو آپ نے کیا جواب دیا؟ میں نے کہا کہ آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی۔ نازی نے جواب دیا، مگر میں ایسے کام کی تعمیل نہیں کروں گا۔ مزاج کا کیسا ہے؟ ادروش نے پوچھا۔ ضد کا پکا معلوم ہوتا ہے، نازی نے جواب دیا۔ آپ کی دانش مندی اور تجربے کے سامنے تو وہ کچھ بھی نہیں لگتا۔ دوسرے کمانڈر نے کہا، نیا امیر مصر بن کر آیا ہے، کچھ روز یہ نشہ طاری رہے گا، میں یہ نشہ اترنے نہیں دوں گا۔ نازی نے کہا، اسے اسی نشے میں بدمست کر کے ماروں گا۔ بہت دیر تک یہ تینوں صلاح الدین ایوبی کے خلاف باتیں کرتے رہے اور اس معاملے پر غور کرتے رہے کہ اگر صلاح الدین ایوبی نے نازی کے بے تاج بادشاہی کے لیے خطرہ پیدا کر دیا تو وہ کیا کریں گے۔
उधर सलाउद्दीन अयूबी अपने नायब को सामने बिठाए ये जहन नशीन कर रहे थे कि वो हुकूमत करने नहीं आए हैं और न किसी को हुकूमत करने देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें यहाँ की फ़ौज का ढांचा बिल्कुल पसंद नहीं। 50,000 बॉडीगार्ड्स सूडानी हैं। हमें हर तरह के लोगों को यह हक देना है कि वो हमारी फ़ौज में आए, अपनी जोहर दिखाए और माले गनीमत में से अपना हिस्सा वसूल करे। यहाँ की जनता की मेयार ज़िंदगी इसी तरह बुलंद हो सकती है। सलाउद्दीन अयूबी ने उन्हें बताया, मैंने नाज़ी से कह दिया है कि वह आम भर्ती शुरू कर दे।